मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। ला इकराह फिद्दीन क़द तबय्यन रुश्दु मिनल गय्य फमन यकफुर बित्तागूति व युमिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसका बिलउर्वतिल वुस्क़ा। इस आयत की तफसीर चल रही थी कि दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं है, रुश्द को अल्लाह ने गुमराही के साथ वाज़ेह कर दिया है, यानी सीधा रास्ता और गुमराही का रास्ता ये बिल्कुल वाज़ेह है। फमन यकफुर बित्तागूत, जो शैतान का इनकार करेगा और अल्लाह पर ईमान लाएगा तो वह ऐसे है जैसे उसने मजबूत छल्ला थाम लिया, लन फिसाम लहा, जिसमें टूटने का कोई इम्कान नहीं है। वल्लाहु समीउन अलीम, अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। इस आयत की तफसीर चल रही थी कि जो भी कुफ्र के अंधेरों में होते हैं वो अल्लाह ने उनको तशबीह दी है जैसे तबाही और बर्बादी के दहाने पर खड़े हों, तूफ़ान में घिरे हुए हों और निजात के लिए कोई छल्ला हो जिसको मजबूती से पकड़ लिया जाए। जैसे डूबते हुए आदमी को रस्सी दी जाती है, ऊपर से फेंकी जाती है और वो उसको मजबूती से थाम ले तो वही बचता है, उसके अलावा कोई भी नहीं बचता। तो अल्लाह ताला ने भी यहाँ अहले ईमान के लिए इस्लाम को, बल्कि सारी दुनिया के सारे इंसानों के लिए इस्लाम को इसी रस्सी से ताबीर किया है और ये बता दिया है कि इस्लाम के अलावा तुम्हारे पास निजात का कोई भी रास्ता नहीं है। अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। आगे फरमाया, अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर, अल्लाह ईमान वालों का दोस्त है, उन्हें गुमराही से रोशनी की तरफ निकालता है। और जो काफिर हैं उनके दोस्त शयातीन हैं जो उनको रोशनी से गुमराही की तरफ लेकर जाते हैं। उलाइका अस्हाबुन नार, ये आग वाले लोग हैं, हुम फीहा खालिदून, इसमें ये हमेशा रहेंगे। इसमें भी अल्लाह ताला ने हिदायत, देखें एक होती है हिदायत की रोशनी जिसमें आपको सब नज़र आना शुरू हो जाए, और एक रोशनी में इजाफा है जिससे आपकी बसीरत में और ज़्यादा इजाफा हो। तो एक होती है हिदायत की बेसिक रोशनी जिससे आपको बुनियादी चीज़ें पता चलती हैं, यानी आपको ये पता चल जाएगा कि अक़ीदा आपका क्या होना चाहिए। फिर उसमें लोगों के मुख्तलिफ़ दराजात हैं। बाज़ लोगों को ये पता चल जाता है कि सही मज़हब कौन सा है, सही अक़ीदा कौन सा है, लेकिन आगे फिर उस अक़ीदे को मानने के बावजूद भी उनके लिए बहुत सारे मसाइल में कन्फ्यूजन रहती है, वो परेशान रहते हैं, उनको मज़ीद गाइडेंस की ज़रूरत होती है। तो अल्लाह फरमाते हैं कि जो भी ईमान लेकर आते हैं ना और सही मानों में ईमान लाएंगे तो अल्लाह उन्हें गुमराही से रोशनी की तरफ निकालते रहते हैं, यानी रोशनी होती चली जाती है और सीधा रास्ता उनके लिए वाज़ेह होता चला जाता है। इसी को कुरान मजीद में दूसरे मकाम पे अल्लाह ने फरमाया 28वें पारे में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, 28वें में नहीं, सूरह अनफाल में, इन तत्तकुल्लाह यजअल लकुम फुरक़ाना, क्या ईमान वालो अगर तुम अल्लाह से डरोगे तो अल्लाह तुम्हारे लिए फुरक़ान पैदा कर देगा। फुरक़ान किसे कहते हैं? फ़र्क करने वाला, फुरक़ान बेहतरीन तरह से हक़ और बातिल में जुदाई करने वाला। तो अब देखें, जो भी ईमान ले आया हिदायत पर तो आ गया वो, क्योंकि उसने कुफ्र से तौबा कर ली, लेकिन अल्लाह फरमाते हैं ईमान लाने के बाद अगर तुम तक़वे की ज़िंदगी इख्तियार करोगे, परहेज़गारी वाली ज़िंदगी इख्तियार करोगे तो अल्लाह तुम्हारे लिए फ़ारिक़ नहीं बल्कि फ़ुरक़ान पैदा कर देगा, यानी हक़ और बातिल में फ़र्क करने की ऐसी सलाहियत पैदा कर देगा कि तुम हक़ को देखकर फ़ौरन पहचान जाओगे कि ये हक़ है और बातिल को देखकर फ़ौरन पहचान जाओगे कि ये बातिल है, सही क्या है गलत क्या है, ये सलाहियत तुम्हारे अंदर पैदा हो जाएगी। इसी को हिकमत से ताबीर किया गया है। वमन युअतल हिकमत फ़क़द ऊतिय खैरन कसीरा, जिसको अल्लाह हिकमत देते ना उसको अल्लाह ने बहुत ज़्यादा खैर दिए। तो इससे हमें पता चलता है कि हर मुसलमान में ये सलाहियत नहीं होती कि जो भी ईमान ले आए तो अला वजहिल कमाल उसमें ये सलाहियत पैदा होना ज़रूरी नहीं है कि वो हर चीज़ में आपको सही गाइड करे, बल्कि ये एक अल्लाह की तरफ से, खुदा की तरफ से एक सलाहियत होती है जो परहेज़गार लोगों को मिलती है। जब बहुत ज़्यादा तक़वा इख्तियार करते हैं आप
تو اللہ کی طرف سے ایک الگ سے انسان کو صلاحیت ملتی ہے اور اس کو فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. تو یہ پرہیزگار لوگوں کو یہ صلاحیت ملتی ہے. اس میں انسان کی اپنی عقل. اس سے پتہ چلتا ہے کہ چھوٹا گناہ ہے، اگر آپ چھوٹے گناہ کرتے ہیں تو وہ تھوڑی گمراہی کی طرف لے کر جاتے ہیں آپ کو، یعنی آپ کے اندر حق اور باطل میں فرق کرنے کی صلاحیت ختم کرتے ہیں. جیسے جیسے آپ کے گناہوں میں اضافہ ہوتا ہے تو آپ کے اندر حق اور باطل میں فرق کرنے کی صلاحیت بالکل ختم ہوتی چلی جاتی ہے، اور اگر آپ بہت بڑے کافر ہیں تو آپ کو تو پتہ ہی نہیں چل سکتا کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. قرآن کی اس آیت کو آج ہم دیکھتے ہیں، آج ہمیں یہ آیت نظر آ رہی ہے کہ جو دنیا کی ذہین ترین قومیں ہیں، دنیا میں ان کی ذہانت کی مثالیں دی جاتی ہیں، لیکن ان کی زندگیوں میں تقویٰ نہیں ہے، آخرت نہیں ہے، اللہ کا خوف نہیں ہے، اللہ کے وجود کا انکار کرتے ہیں، مذہب کا انکار کرتے ہیں. تو کیسے بے عقلی کے کام کر رہے ہیں کہ آدمی سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے کہ ان کو ہو کیا گیا. آپ دیکھیں کہ یونائٹڈ نیشن میں کتنے بڑے بڑے لوگ بیٹھتے ہیں، دنیا کے ذہین ترین دماغ بیٹھتے ہیں، لیکن آپ لاز دیکھیں، قوانین دیکھیں کیا پاس ہو رہے ہیں. یعنی انسان اور جانور میں فرق ختم کر دیا گیا ہے. یہ جو ہومو سیکس ہے جس کی اجازت دی جا رہی ہے، اس کو لیگل قرار دیا جا رہا ہے، اس کی انتہا پتہ نہیں کہاں تک ہوگی. آج سے 100 سال پہلے کوئی اس کا تصور نہیں کر سکتا تھا کہ دنیا میں کوئی ایسی قوم بھی آئے گی جس کی عقل پر ایسے پردے پڑ جائیں گے. تو یہ جو اس بالکل ایسی ایک چیز جو جس کا نیچر سے دور دور کا کوئی تعلق نہیں ہے، جو کھلی بے حیائی ہے، اس کو کوئی دنیا میں قوم یا دنیا میں کوئی جماعت ایسی ہے جو اس کو لیگل بھی کر دے گی، اور وہ جماعت بھی ایسی جو دنیا کے ذہین ترین دماغ ہوں گے. اور اس طرح کے بہت سارے قانون بنتے چلے جا رہے ہیں جو انسانیت کو تباہی کی طرف لے کر جا رہے ہیں. یہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ جو ہے نا اہل ایمان کا دوست ہے. ہدایت کے معاملے میں اللہ اہل ایمان کو گائیڈ کرتا ہے، کیونکہ وہ وحی کی روشنی میں عمل کرتے ہیں. اور جو خدا کے منکر ہیں، خدا کے باغی ہیں، خدا کا انکار کرنے والے لوگ ہیں، ان کو صحیح ہدایت کبھی بھی نہیں ملتی، کیونکہ شیطان ان کے ساتھ ہوتا ہے. ایک جگہ کہا اللہ تعالیٰ نے فبئس القرین، کیسا برا دوست ہے وہ شیطان. تو شیطانی قوتیں ان کی سائنس اور ٹیکنالوجی کے باوجود، ان کے بہترین دماغوں کے باوجود ان کو غلط سمت میں لے کر جاتے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ اس ٹریک پر یورپ اور مغرب چل پڑا ہے، اور جو ان کے ہاں قوانین بنتے چلے جا رہے ہیں، لیبل اس پہ انسانیت کی فلاح و بہبود اور مذہبی آزادی کا لگایا جا رہا ہے، لیکن وہ قوانین کس طرح سے انسان کو تباہی کے دہانے کی طرف لے کر جا رہے ہیں، اور انسان کا انجام کیا ہوگا. اور ماہرین یہ کہتے ہیں کہ عن قریب آپ دیکھیں گے کہ جس طرح انہوں نے عقل کو خدا بنایا ہوا ہے، اور غیرت اور شرم اور یہ مذہب کے تقاضے بالکل اپنی ڈکشنری سے نکال دیے ہیں، تو عن قریب آپ دیکھیں گے کہ جیسے آج سے 100 سال پہلے یہ عجیب سمجھا جاتا تھا کہ دنیا کی کوئی قوم ہومو سیکس کو بھی لیگل قرار دے گی، تو وہ کام بھی آج سے 100 سال کے بعد ہوگا ان کنٹریز میں جو آج ہم جس کو ناممکن سمجھتے ہیں. اور وہ جو محرم رشتے ہیں ان سے نکاح کا قانون، یہ بھی کل پاس ہو جائے گا، کیونکہ اس کی بھی ناجائز ہونے کی عقلی کوئی دلیل ہمارے پاس موجود نہیں ہے. تو آپ دیکھیں گے کل ان کے یہاں مدر سے نکاح اور سسٹر سے نکاح اور یہ سب چیزیں لیگل ہو جائیں گی. تو یہ ہے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اہل ایمان، اہل کفر کا دوست شیطان کو بنایا ہے، اور شیطان ان کو غلط رخ پہ لے کے جاتا رہتا ہے. تو یہ ایمان کی ایک نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ حقیقت میں ہدایت اور روشنی، برائی سے بچنے کی صلاحیت جو ہے، یعنی برائی کو برائی پہچاننا اور نیکی کو نیکی پہچاننا، یہ صلاحیت اللہ اہل ایمان میں کو عطا فرماتے ہیں. آگے اللہ نے فرمایا اولئک اصحاب النار، یہ لوگ دنیا میں بھی گمراہی میں ہوں گے اور آخرت میں بھی آگ والے لوگوں میں ہیں. ہم فیہا خالدون، جس آگ میں یہ لوگ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جلیں گے.